दिफाई तज्ज़िया कार नईम खालिद लोधी साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया नईम साहब आपके कीमती वक्त का। अभी जो DGISPR की जानिब से बहुत अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, बड़े सवालात के जवाबात उन्होंने दिए हैं, यकीनन आपने भी सुने होंगे। एक क्लैरिटी है जो उन्होंने उस सवालों के जवाब में दी है जो उठाए जा रहे थे कि शायद विच हंटिंग की जा रही है और कुछ मखसूस लोगों के खिलाफ एक्शन लिया जा रहा है 9 मई के कॉन्टेक्स्ट में। लेकिन उन्होंने वाज़ेह किया कि उन्होंने तो अपने इदारे के अंदर सबसे पहले एहतसाब किया है। कैसे देखेंगे इस सूरत हाल को? मेरा ख्याल है कि ये बिल्कुल एक भाम था ज़हनों में कि जी जो अपने लोगों से कोताही हुई है उसके बारे में क्या किया है फौज ने। तो मुझे तो खैर मालूम था कि फौज ऐसे मौके पर बिल्कुल नहीं चूकती और सबसे पहले कार्रवाई उनके खिलाफ होगी। और उन्होंने बता भी दिया कि एक लेफ्टिनेंट जनरल को घर भेज दिया, 2 और अफसर बड़े सीनियर जो है जिनको सबकदोश कर दिया गया है। उसके अलावा मेजर जनरल है 3 या 5 और उसके 7 अफसर हैं जिनके खिलाफ तादीबी कार्रवाई की गई है। और ये चीज़ भी मेरे ख्याल क्लियर हो गई है कि जो शरपसंद थे बाकी सिविलियन उनके खिलाफ ऑलरेडी कार्रवाई जारी है मिलिट्री कोर्ट्स में, जो कि आज मेरे ख्याल सवाल भी उठाया था सुप्रीम कोर्ट ने कि भी हमें बताया जाए कि ऑलरेडी कार्रवाई हो रही है या नहीं हो रही है। तो मुझे ऐसे लगता है कि जितने भी सवालात थे लोगों के ज़हनों में वो बड़े क्लैरिटी के साथ उन्होंने उसका जवाब दे दिया है। और कुछ ऐसी चीज़ें और भी क्लियर हो गई हैं। अभी ठीक है वो भाई कह रहे थे कि वो नाम नहीं लेना चाहते, लेकिन मेरा अपना ख्याल ये कि PTI के सरबराह जो है वो किसी भी सूरत में अब इंतखाबात में हिस्सा नहीं ले पाएंगे, जैसा उन्होंने इंडिया दिया है कि वो ज़रूर उन पर मुकदमा चलाया जाएगा। ये अलग बात है कि सब लोग जितने भी सिविलियन हैं उनको हक हासिल है कि वो ऊपर वाली कोर्ट में जाके अपील करें। वो उन्होंने बता दिया 2-2, 3-3 अपीलें सबके पास हैं। तो इससे ऐसे लगता है कि इतना ये भी नहीं है कि किसी के पास कोई मौका ही नहीं होगा अगर कोई गलती हो भी जाती है फौजी कोर्ट से। एक चीज़ और उन्होंने बड़ी क्लियर कर दी कि अंदरूनी इंतशार किसी सूरत में बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, इसलिए कि अगर इस अंदरूनी इंतशार को ख़त्म ना किया गया तो बैरूनी यलगार का खदशा है। ये भी उन्होंने कहा। तो इस किस्म की बहुत सारी चीज़ें हैं जो वाज़ेह हो गई इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से। अलबत्ता एक चीज़ जिसका भाम जो मैं समझता हूँ रहा है वो ये है कि जो लोग एक ख़ास सियासी पार्टी को छोड़ कर जा रहे हैं वो ये तो नहीं है कि अपनी मर्जी से जा रहे हैं, ज़रूर उनके ऊपर कोई दबाव डाला जा रहा है। वो मेरे अपने ख्याल में जो हुकूमत वक्त है वो उससे फ़ायदा उठा रही है। और ये फौज को सोचना चाहिए कि ऐसा ना हो कि कल कोई सारा मलबा उनके ऊपर गिरे। तो ये अगर हाई हेडेडनेस फौज के नाम पे कोई और कर रहा है उसका ज़रूर सद्देबाब करना चाहिए। जी मारिया साहिबा ने हमें ज्वाइन किया है, दिफाई तज्ज़िया कार हैं मारिया सुल्तान साहिबा, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। अभी कुछ देर पहले हमसे नईम खालिद लोधी साहब बात कर रहे थे और वो ये इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से ये बात कर रहे थे कि जो पॉलिटिकल पार्टीज़, एक ख़ास पॉलिटिकल पार्टी है उसके लोग जो छोड़ के जा रहे हैं और उसका जो मलबा है वो आर्मी की तरफ डाला जा रहा है, उसका कोई क्लियर जवाब नहीं मिल रहा। तो आप कैसे देखती हैं इस सूरत हाल को? क्या आपने भी यकीनन प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी होगी? देखिए जी, जहाँ तक मलबे की बात है वो तो मलबा कहीं भी जा सकता है, लेकिन इस वक्त मसला ये है कि कानूनी तौर के ऊपर क्या चीज़ें आपको देखने में नजर आ रही हैं। पहली बात तो ये है कि अगर आप रियासत पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ मुतहरिक होंगे तो कानून जो है ना सिर्फ अपनी दस्तरस जो है उसमें इजाफा करेगा, लेकिन उसके मुताबिक जो है आप जवाब दे भी होंगे। तो ये चीज़ तो आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस से वाज़ेह है। रही बात ये कि किसी भी सियासी पार्टी का क्या मुस्तकबिल है क्या नहीं है, इस बात का फैसला सियासी पार्टी खुद कर सकती हैं और वो उस चीज़ की बेहतर जो है उसकी अंडरस्टैंडिंग रखते हैं। तो लेकिन मेरा ख्याल ये है कि इस वक्त जो इस चीज़ को जो गौर तलब है वो यही है कि जब भी आप चाहे सियासी दहशतगर्दी हो या असली दहशतगर्दी हो, जहाँ भी आपको गैर रवायती जंग का सामना है और आप रियासती अदारों को अपने अहदाफ में शामिल करेंगे तो ज़ाहिर है रियासत की तरफ से उसका जवाब आएगा और रियासत जो है आईने पाकिस्तान के मुताबिक करेगा, जिसमें आईने पाकिस्तान का दिफा लाजिम है। ठीक है मारिया साहिबा, ये भी कहिएगा जो एक तासुर दिया जा रहा था कि फ़ौजी अदालतों में सिर्फ उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई हो सकती है जो कि फ़ौज के इदारे से या तो मुंसलिक रहे हों या कभी वाबस्ता रहे हों, तो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद ये तासुर ज़ाहिर हो गया है अब कि अब सिविलियंस भी जो कि सानिहा 9 मई के तर्ज के किसी भी वाक़े में मुलविस हो उनके खिलाफ भी फ़ौजी एक्ट के तहत कार्रवाई की जा सकती है। आईने पाकिस्तान इस बारे में बहुत बात है। आर्टिकल 5 और 6 और 4 और 1 और 2 इस चीज़ को वजाहत करते हैं कि पहली बात तो ये है कि आप पे लाजिम है कि वफादारी करें आप पाकिस्तान के आइन के साथ, और अगर आप उसके अंदर किसी भी सूरत गद्दारी करते हैं या पाकिस्तानी अफवाज के खिलाफ और पाकिस्तान की रियासती इदारों के खिलाफ मुतहरिक होते हैं तो ये फिर आपके पास फैसला जो है मौजूद है। और इस वक्त पाकिस्तान में 3 तरह के अदालती निज़ाम है
ایک آپ کی ملٹری کورس ہے، دوسری آپ کے پاس ATCs ہیں، اور تیسری جو چیز ہے جو آپ کی نارمل سول کورس ہیں۔ تو روایتی طور کے اوپر جب بھی آپ نے دہشت گردی کے واقعات کو دیکھا ہے یا ملک کے خلاف جو اس قسم کی کارروائی کو دیکھا ہے تو وہ آپ کی ATC کورس نے اس کو ہینڈل کیا ہے۔ اور اس وقت اگر آپ اس کو تھوڑے سے ماضی میں جائیں تو پھر آپ کو 1971 کے اندر جو آرمی ایکٹ کی جو رولز اینڈ ریگولیشنز ہے اس کے آگے جو اس کی جو آرٹیکل 9 اور 10 ہے وہ اس بات کی وضاحت کرتے ہیں کہ آپ جو ہے سویلینز کو بھی ٹرائی کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد اگر آپ آرمی ایکٹ کے تحت اگر آپ ملٹری فورس سے ٹرائی بھی ہوتے ہیں تو اس کے باوجود آپ کے پاس ایک پوائنٹ آتا ہے جہاں آپ اپنا معاملہ جو ہے ہائی کورٹ کی طرف بھی لے کے جا سکتے ہیں اور پھر سول کورٹس کی طرف بھی رجوع کر سکتے ہیں۔ تو یہ ایک قانونی جو ہے چوائس ہے جو ریاست استعمال کر سکتی ہے، اور ریاست اس میں یہ چوائس استعمال کرے گی جیسے وہ سمجھتے ہیں کہ وہ مناسب ہے۔ بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب نے ہمیں جوائن کیا، انہیں بھی شامل گفتگو کر لیتے ہیں۔ حارث صاحب کہیے گا، پریس کانفرنس آپ نے سنی DGISPR کی، کیا سمجھتے ہیں عام تمام افواہیں اور قیاس آرائیاں جو جاری تھی سانحہ 9 مئی کے واقعے کو لے کے، وہ تمام افواہیں اور قیاس آرائیاں اب دم توڑ گئی ہیں؟ ایک بہت ہی مؤثر اور ڈیٹیل میں انہوں نے بریفنگ کی ہے۔ مقصد یہی تھا کہ جو بھام پیدا کیا جا رہا ہے، جان کے افواہیں پھیلائی جا رہی ہیں، جو کافی کنفیوژن پھیلائی جا رہی ہے، اس کے بارے میں یہی انہوں نے خاص طور پہ بتایا کہ کس طریقے سے یہ ہوا، کیسے ایک نیریٹو کو بلڈ کیا گیا، اور اس نیریٹو کے بلڈ کو 25 مئی 2022 سے سٹارٹ ہوا، اور اس کو جس میں ایک برین واش کیے لڑکوں کے، بچوں کے، بچیوں کے۔ اس کے بعد آپ دیکھیں کہ پھر اس کے بعد یہ کلمنیٹ ہوا 9 مئی کو، یہ کلیئر بتایا گیا۔ پھر اس کے بعد 15 مئی کو ایک کور کمانڈر کانفرنس ہوئی، پھر اس کے بعد 25 مئی کو یہ تکمیل شہدائے پاکستان منایا گیا، پھر فارمیشن کمانڈر کانفرنس۔ ہر ایک میں یہی بات کی گئی کہ جو پلانرز، ایگزیکیوٹرز اور انسٹیگیٹر تھے ان کو آئیڈینٹیفائی کر کے ان کو ضرور سزا دی جائے گی، اور اس کے لیے ہم بڑی مفصل ڈیٹیلز میں جا کے چیک کر رہے ہیں۔ اور ساتھ ایک اور ان کا کہ دے وی آلسو انکریج کے پولیٹیکل پارٹیز بیٹھ کے تمام اسٹیک ہولڈرز فائنڈ اے سولوشن، اکنامیکل، پولیٹیکل اینڈ یہ چیزیں حل کر دی جائیں، اس کا بھی بڑا ذکر کیا گیا۔ اور پھر اس میں ایک اہم بات شہداء کے بارے میں بلکہ پوری آرمی ہر ایک بہت ہی سینسٹیو ہے اس معاملے میں کہ وہ شہداء کے بارے میں، شہداء کی فیملیز کے بارے میں، ٹروپس کی یونٹی آف کمانڈ کے لیے، ٹروپ مورائل کے لیے اس پہ کبھی ٹالرنس نہیں کی جاتی، جیسے نشان حیدر آف شہداء کی یاد کروں گے تو جو کیا گیا۔ پھر اس کے بعد آپ نے ہمیں معلوم جو دنیا میں ان کے اکیڈمی میں پڑھائی جاتے ہیں ان کے کرنے میں، اس کو کیا کیا گیا اور کتنی جگہوں پہ جا کے نقصان پہنچایا گیا۔ پھر اس کے بعد آپ نے سیکورٹی ایجنسی، پھر آپ کے GSQ، جنا ہاؤس، کہاں کہاں جا کے جو کچھ کیا گیا، یہ ناقابل معافی ہے۔ اور اس میں بھی یہ ایک ہم یہ ڈال دیا گیا کہ پتہ نہیں ملٹری کورٹس میں کیا ہوتا ہے، کیسے سزائیں دی جاتی ہیں، کیا وہ کلیئر کیا گیا کہ جی اس میں انصاف کے تمام تقاضے پورے ہوتے ہیں۔ آپ کے پہلے ہی ہر وقت ابھی بھی 17 اسٹینڈنگ کورٹس چل رہے ہیں جس میں سول سے ٹرانسفر ہوتے ہیں ملٹری کورٹس کے لیے، جو آپ کے دہشت گرد یا ٹیرر جن میں کوئی بہت زیادہ ہینوس کرائم کیے ہوتے ہیں ان کو بھی ٹرائی کیا جاتا ہے۔ تو میرے خیال میں یہ باتیں اس پہ کی گئی، اور پھر یہ کہ اس کے بعد ان کو ریمیڈی بھی ہوتا ہے کہ وہ سپریم ہائی کورٹ میں جا سکتے ہیں، سپریم کورٹ میں جا سکتے ہیں، سول لائر دیا جاتا ہے۔ تو اس لحاظ سے انہوں نے ساری باتیں کی۔ پھر انہوں نے یہ بتایا کہ ہمارا خود حسابی کا عمل کتنا سیلف اکاؤنٹڈ، 3 لیفٹیننٹ جنرل کا ذکر کیا، 17 آفیسر جن میں 3 میجر جنرل، 7 بریگیڈیئر، ان کے خلاف بھی ڈسپلن ایکشن کیا جا رہا ہے۔ 2 4 اسٹار جنرل، ایک کی نواسی اور ایک کا دماد، اس کے خلاف آپریشن، ان کے خلاف ایکشن لیا جا رہا ہے۔ پھر اس میں 3 لیڈی وائف اور 2 اور 3 لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ، ان کی فیملیز ہیں۔ تو میرے خیال میں یہ ذکر کیا کہ وی آر ویری اسٹرکٹ اباؤٹ اٹ، اور یہی ڈیٹرنس ہے ہمارے لیے کہ آئندہ کوئی ایسی بات نہ۔ اسی طرح بھی ایکسپیکٹ کہ جن پہ پلانرز ایکٹیویٹی ان کے خلاف ایسی کارروائی ہونی چاہیے، اور تاکہ پتہ چلے اور اسپیڈی کام ہونا چاہیے، جیسے ڈیلیڈ جیسے ڈینائڈ، وہ والی بات ہے۔ تو آئی تھنک بہت مؤثر طریقے سے کیا، ایم ویری ہیپی کہ عوام کافی حد تک عوام کا